नहमदहू नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो का सिलसिला जारी है। हमारी अचीवमेंट जो हमने वर्क कारकर्दगी की और लोगों को रिलीफ लेके दिया है उसका सिलसिला जारी है। इस सिलसिले की चौथी वीडियो में बना रहा हूँ जिसमें मोहसिनुल्लाह नामी एक शख्स है जो गढ़ी शाह के रहायशी हैं ये, और हमने इनकी हेल्प की। इनके बारे में मैं मुख्तसरन आपको बताता हूँ। ज़ाहिर है तफसील के लिए तो वीडियो बनानी पड़ेगी, उनके इंटरव्यूज़ लेने पड़ेंगे, उनके रिकॉर्ड देने पड़ेंगे, उनके थाना कचहरी, उनके FIR हैं, उनके वकला को जो हमने ज़मानतें करा के दी, वकला के चीज़ें, ये तो बड़ा डिटेल है जो आपको देनी है। लेकिन मैं सिर्फ आप लोगों को, चूँकि बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है कि ये एंटी करप्शन को फ़ंड की कहाँ ज़रूरत है, कहाँ आपको चैरिटी चाहिए, आप चैरिटी क्यों मांग रहे हैं, तो ये सिर्फ हम आपको बताना चाहते हैं कि चैरिटी के बगैर इदारा कैसे चलेगा, कैसे काम करेगा। हम जो काम कर रहे हैं बताइए ये चैरिटी के बगैर मुमकिन है आप? ये मोहसिनुल्लाह नामी शख्स गढ़ी शाह का रहायशी है और इसका मामला ये है कि इनके वालिद की प्रॉपर्टियाँ बादामी बाग में, लाहौर में बादामी बाग में इनकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टी पड़ी हुई है। अरबों रुपए की प्रॉपर्टी बादामी बाग में कब्जा हुई हुई है और उसके ऊपर पिछले कोई 30-40 साल से लोगों ने कच्ची आबादी की शक्ल में घर बनाए हुए हैं। जिसके हाथ में जितना आया, किसी के हाथ में 5 मरले आया, किसी ने 2 कनाल बना लिया, किसी ने कनाल बनाया, यानी ज़मीन को कब्जा करके सारे काबजीन वहाँ पर रह रहे हैं। अब ये तफसील कुछ इस तरह है कि इनके वालिद को कत्ल किया गया या क्या हुआ, कोई मामला इसी तरह थे। ये बच्चे छोटे थे और ये कुछ नहीं कर सके, ये बड़े हुए तो फिर इनकी प्रॉपर्टियां जो इनकी या गढ़ी शाह में भी प्रॉपर्टी है, इनकी बादामी बाग में भी प्रॉपर्टी थी। अब वो प्रॉपर्टियां जो इनकी कब्जे में थी, जाहिर है कि आज भी रेवेन्यू रिकॉर्ड में मिल्कियत ही नहीं की है, इनके वालिद के नाम पर है और बेचारे माली तौर पे इस वक्त इंतहाई परेशान हैं, इंतहाई डिस्टर्ब हैं। तो ये लोग जाहिर जब परेशान होते हैं तो लोग मसीहा तलाश करते हैं, हमदर्द तलाश करते हैं कि कोई हमारी मदद करे, कोई हेल्प कर दे हमारी। वो किसी, मैं नाम नहीं लेना चाहता, बड़ी ही मोतबर मजहबी जमात के एक लीडर के पास चले गए, बड़े रहनुमा के पास चले गए। उनको जाके कहा कि जनाब ये हमारा मसला है, तो आप मजहबी लोग हैं, अच्छे लोग हैं, तो हमारी हेल्प करें। ये हमारी जगह को जो है लोग कब्जा करके, नाजायज़ कब्जा करके बैठे हुए हैं, तो या तो जो लोग बैठे हैं कोई नहीं, हम नहीं उठाते, मौजूदा हालात के मुताबिक पेमेंटें हमें दे दें, हम उनको कुछ रिलीफ भी दे देंगे, वो किस्तों में दे दें, कम दे दें, लेकिन हमें हमारी प्रॉपर्टी हम रजिस्ट्री करा लें या खाली कर दें, हम उसको जिसको किसी और को फरोख्त कर दें। उन साहब को जो मजहबी रहनुमा थे, उन्होंने, चूँकि उनका असर और रसूख पड़ा था, वो IG, DIG, चीफ सेक्रेटरी, सरकारी महकमों में वो ऐसे जाते थे जैसे उनके घर के ड्राइंग रूम में भी शायद इस तरह बेतकल्लुफी ना जाते हों। उनका बड़ी टौर थी, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बड़े बड़े असला वाले आगे पीछे उनके होते थे और बड़ी जनाब मजहबी पहचान भी बड़ी आला थी। तो वो इस जोम में चले गए कि शायद ये मजहबी ईमानदार भी होंगे और मेरे लिए अल्लाह के वास्ते कोई हेल्प भी करेंगे, मेरे साथ कुछ ना कोई मेहरबानी करेंगे, मुझे प्रॉपर्टियाँ लेकर दे देंगे। वो जब उनके पास गए तो वो आला हजरत साहब की नीयत ख़राब हो गई। जब उन्होंने देखा अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है और ये कमज़ोर सा आदमी है, इसके आगे पीछे तो कुछ भी नहीं है, तो प्रॉपर्टियाँ ये तो सारी की सारी, ये दो भाई हैं और गालिबन 2 बहनें थीं, कुछ तरह का था, वालिद फौत हो गए थे, प्रॉपर्टियाँ वालिद के नाम पर हैं, विरासतनामा इधर ट्रांसफ़र होगा तो सारा मामला ठीक हो जाएगा। अब उन्होंने बड़ी खूबसूरती के साथ उनसे तो कब्जा लेना दूर की बात, वो बेचारे आके नई मुसीबत में फंस गए कि वो आला हजरत जो है उन्होंने उनको धमकाना शुरू कर दिया, डराना शुरू कर दिया और उनको कहा कि ये प्रॉपर्टियां हमारे हवाले कर दो वरना हम यूं कर देंगे और यूं कर देंगे। अच्छा, जब वो साहब नहीं माने और इस बात पे राजी नहीं हुए तो फिर क्या किया उन्होंने? ये है जो मैंने आपको कहा ना कि एंटी करप्शन एंटी क्राइम फोरम, ये करप्शन और क्राइम जुड़ी हुई है। क्रिमिनल्स सरकारी अफसरान की छतरी में काम करते हैं, इसके बगैर ये क्रिमिनल, ये जो आप समझते हैं ना बड़े बड़े कातिल और बड़े बड़े सीरियल किलर,
یہ بڑے بڑے بدماش، یہ بدماش دلیر نہیں ہے، میں آپ کو بالکل اعلیٰ وجہ بصیرت کی بات بتا رہا ہوں، یہ دلیر نہیں ہے. ان کے پیچھے پولیس کھڑی ہے، ان کے پیچھے بڑے بڑے افسران، بڑے بڑے سیاستدان کھڑے ہیں. یہ پیچھے ہٹ جائیں، ان کی دلیری 1 منٹ میں ساری ختم ہو جاتی ہے. تو یہ آپ دیکھیے کہ ان کا چونکہ پولیس سے اور محکموں سے بڑا ان کا الگ سے الگ اور بڑا تعارف تھا ان کا مذہبی رہنما ہونے کے حوالے سے، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے مل کے جا کے پٹواری کے ریکارڈ کے اندر بھی گڑبڑ کروا دی. پٹوار کے ریکارڈ کے اندر بھی انہوں نے ڈائریکٹ پراپرٹیاں جو بہن بھائیوں کی وراثت بنتی تھی وہ ڈائریکٹ اس کے نام پہ چھڑوائیں اور جعلی سائن کروا کے، اور اس کے بعد پٹواری بھی ان کے ساتھ، تحصیلدار بھی ان کے ساتھ، قانونگو بھی ان کے ساتھ، گرداور بھی ان کے ساتھ، سارے مل گئے اور انہوں نے وہ پراپرٹیاں اس کے نام پہ ٹرانسفر کی اور اس کے نام پہ ٹرانسفر کر کے اس کے ایگریمنٹ بنا کے اس کے سائن انگوٹھے کروا کے زبردستی گن پوائنٹ پہ سائن انگوٹھے کروا کے ایک ایگریمنٹ بھی تیار کر لیا کہ پراپرٹیاں ساری اس کے نام پہ اور یہ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ میں یہ ہم نے لے لی. اب وہ بندہ سخت پریشان، جب وہ ان کے خلاف کسی تھانے اور کچہری میں جائے تو تھانے کچہری سننے کے لیے تیار نہیں. اس کے خلاف، اس چودھری صاحب کے خلاف کون بات کرے. اس کے بعد وہ شخص اتنا پریشان ہوتا ہے، وہ اس کے باوجود اپنی کوشش زور لگا کے وکیلوں سے مل کے جب ان کو نظر آتا ہے کہ یہ اب پیچھا کر رہا ہے اس کا، تو وہ اعلیٰ حضرت مذہبی رہنما، بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اپنے مذہبی رہنما ہونے کا ہم غلط ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. اللہ کا خوف نہیں ہے ہمارے دلوں کے اندر، کہ انہوں نے جا کے پھر تھانہ ان کا ایسا تھا جیسے گھر کی لونڈی ہو. ڈی آئی جی سے نیچے تو ان کی ناک کے نیچے کوئی افسر نہیں آتا تھا. وہ صاحب اتنے بڑے رہنما تھے. انہوں نے جا کے جناب اس کے اوپر 3-4 تھانوں کے اندر پرچے کروا دیے. اور پرچے کون سے کروائے؟ وہ جعلی ریکارڈ ٹرانسفر کے، جعلی ریکارڈ کا وہ جو تحصیلدار سے مل کے خود ٹرانسفر کروایا، وہ پرچے کروا دیے اس کو اس کے خلاف. اب وہی شریف آدمی، وہ جو اپنی پراپرٹیاں بحال کرانے کے لیے ان کے پاس گیا تھا، اپنی جان کے لالے پڑ گئے کہ جیل اور تھانہ کچہریوں. بیچارہ شریف آدمی تھا، وہ تو مصیبت میں، سخت پریشانی کے عالم میں اس کی حالت یہ تھی کہ بیچارہ خودکشی کر لو. وہ ہمارے پاس آیا، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس مذہبی رہنما کے نام پر دھبا، جو اسلام کے نام پر دھبا تھا، ہم نے اس بدماش کو بھی سیدھا کیا، اس بدماش کی بھی دوڑیں لگوائیں. الحمدللہ تھانے بھی سیدھے کیے، پٹوار کے ریکارڈ بھی سیدھے کروائے. سارے کام کے پیچھے ہمیں وکلا، ہمارے ساتھ مین پاور، افراد، ہمارے ساتھ میڈیا، یہ تمام لوگوں کو ہم نے اپنے اس کے ساتھ پیچھے کھڑا کر دیا. اور اللہ کے فضل کرم سے جتنا خرچہ بھی ہمیں کرنا پڑا ہم نے اس کے پیچھے کیا، اس کو سپورٹ کیا اور اس کو بدماشوں کے چنگل سے چھڑوایا. اب بتائیے، ایک پاکستانی، ایک شہری، ایسے کتنے شہری پاکستان میں پریشان ہیں؟ کیا ان کی مدد کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ میں انشاءاللہ آپ کو یہ سارے جتنے بتا رہا ہوں فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ مکمل ویڈیوز بناؤں گا ان کے انٹرویوز کے ساتھ، ان کو بٹھا کر آپ کے سامنے تمام ریکارڈز، سارے FIR چیزیں نکال کے آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ کو دکھاؤں گا. کیونکہ ابھی میرے وسائل کم ہیں، یہ ویڈیو بنانے کے لیے خرچہ چاہیے نا، یہ ویڈیو کمپائل کرنے کے لیے ٹیم چاہیے، مینجمنٹ چاہیے، بڑا کچھ چاہیے. تو یہ بھائی آپ لوگوں کا تعاون ہوگا، یہ چیریٹی فنڈ آئے گا، یہ ڈونیشنز آئیں گی، آپ لوگ فنڈز دیں گے، مجھے وسائل دیں گے تو میں بہت کچھ کروں. میں پورے پاکستان میں مظلوموں کے سب پیچھے کھڑے ہونے کے لیے تیار ہوں، پورے پاکستان میں ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں. لیکن وسائل آپ نے دینے ہیں، فنڈز آپ نے دینے ہیں. انشاءاللہ میں اگلے ایپیسوڈ میں اور مسائل آپ کو بتاتا ہوں. جب تک اجازت دیجیے، السلام علیکم.